अस्सलाम वालेकुम। लोलवा टीवी के उर्दू खबरनामे में खुशामदीद। मैं हूं तफसीर ज़ारा। बुलेटिन के आगाज में नजर डालेंगे आज की हेडलाइंस पर। शेख ईसा कासिम के साथ बहरीनी अवाम के गैर मुतज़्ज़ल अकीदत की बिना पर एहतजाज ने आले खलीफा की नींदें हराम कर दी। शेख ईसा कासिम के मुकदमे की समाअत 7 फरवरी तक मुलतवी। सऊदी हुकूमत की फिरकावाराना इंतकामी कार्रवाइयां। सऊदी सिक्योरिटी फोर्स का अवामिया के मकीनों पर धावा। 1 जवान शहीद और 1 को शदीद जख्मी कर दिया। एशियाई ममालिक की पार्लिमानी असम्बली का पाकिस्तान में इजलास जारी। भारतीय वफ्द भी शरीक। बरतानी पार्लियामान ने ब्रेक्जिट बिल की मंजूरी दे दी। स्कॉटलैंड ने फैसले को मुस्तरद कर दिया। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बढ़ेंगे खबरों की तफसीलात की जानिब। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने बहरीनी बादशाह से मुतालबा किया है कि वो फौजी अदालतों से मुतल्लिक मंजूर करदा आईनी तरमीम की तौसीक से बाज रहें। बहरीन की मजलिस शूरा ने 5 मार्च को आइन के आर्टिकल 105 में तरमीम को मुतफ़िका तौर पर मंजूर कर लिया था, जिसके नाफिजुल अमल होने के बाद आम शहरियों के मुकदमात का ट्रायल फौजी अदालतों के इख्तियार में होगा। बैनुल-अक़वामी इंसानी हुकूक के निगरान इदारे ने इस आइनी तरमीम के पीछे मकासद पर अपनी भरपूर तशवीश का इजहार करते हुए आम शहरियों के फौजी अदालतों में ट्रायल की सख्त मुखालफत की है। बैनुल-अक़वामी इंसानी हुकूक के निगरान इदारे ने इस आइनी तरमीम के पीछे मकासद पर अपनी भरपूर तशवीश का इजहार करते हुए आम शहरियों के फौजी अदालतों में ट्रायल की सख्त मुखालफत की है। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने बहरीनी हुकाम पर जोर दिया है कि वो आम शहरियों के मुकदमात फौजी अदालतों के बजाय बैनुल-अक़वामी कानून, मुकदमा के मनसफाना ट्रायल, मयारी हक, इंसाफ की बुनियादी ज़रूरियात और कैदियों के हुकूक को मद्देनज़र रखते हुए इन शराइत पर पूरा उतरने वाली मजाज, आज़ाद और गैर जानबदाराना अदालतें कायम करे, जहां इंसाफ होता हुआ भी नजर आए। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि 2011 में बहरीन में मार्शल लॉ नाफिज था, तब भी हुक्मरानों ने ऐसी ही फौजी अदालतें कायम करके इंसानी हुकूक की वसी तर खिलाफ वर्जियों की मरतकब हो चुकी है और इन फौजी अदालतों के जरिए सियासी इंतकाम के तहत बेशुमार अपोजिशन रहनुमाओं और इंसानी हुकूक के कारकुनों, असातिज़ा, डॉक्टरों और नर्सों को महज एहतजाजी मुजाहरों में शिरकत की पादाश में संगीन नौयत की सजा सुनाई गई, जो कि इंसाफ की बुनियादी असूलों, कैदियों के हुकूक की सरासर मुनाफी थीं। बहरीन की सबसे बड़ी सियासी जमात के असीर सेक्रेटरी जनरल शेख अली सलमान ने कहा कि बहरीन के जेल हुक्काम ने कैदियों के साथ मुसलसल गैर इंसानी सलूक रवा रखने और कैदियों के हकूक की खिलाफ वर्जी के मुर्तकब हो रहे हैं। बहरीनी जेल हुक्काम ने कैदियों पर तशद्दुद और इन पर आए रोज नित नई पाबंदियों में इजाफा मामूल बना लिया है। अब आम कैदियों के अलावा हिज़्ब इख्तिलाफ के सियासी असीर रहनुमाओं को जेल के अंदर हथकड़ियां पहनने पर मजबूर कर रहे हैं। तफसीलात के मुताबिक शेख अली सलमान ने सेंट्रल जेल से एक फोन कॉल में बताया कि जेल हुक्काम हत्ता बीमार सियासी रहनुमाओं और दीगर कैदियों को हथकड़ी पहनाकर जेल क्लिनिक ले जाते हैं। उन्होंने मजीद कहा, जेल इंतजामिया ने कैदियों के मुलाकात के दौरान और जेल अस्पताल जाने के लिए भी कैदियों के लिए सुरमई रंग का जेल लिबास पहनना लाजिम करार दे रखा है। वाज़ेह रहे कि साल रवां के आगाज में जेल पर हमले के नतीजे में 10 कैदियों के कामयाब फरार के बाद जेल इंतजामिया ने सियासी कैदियों पर तशद्दुद मामूल बना रखा है और इन पर आए रोज मुख्तलिफ किस्म की पाबंदियां आयद कर रखी हैं। इस जुल्म सितम से तंग आकर कई बार कैदी एहतजाज और भूख हड़ताल भी कर चुके हैं। आले खलीफा हुक्मरानों की जानिब से आयतुल्लाह शेख ईसा कासिम के खिलाफ बेबुनियाद इल्जामात के तहत मुकदमे ने बहरीन भर में गम और गुस्से से भरपूर एहतजाजी कैफियत पैदा कर रखी है। हजारों बहरीनी शहरियों ने शेख ईसा कासिम की हिमायत में कफन पोश मुजाहरे किए।
बहरैनी शहंशाहों की कायम करदा अदालत की जानिब से 14 मार्च को शेख ईसा कासिम के खिलाफ सियासी इंतकामी कार्रवाइयों की बिना पर फैसले की तवक्को की जा रही थी, जिसके बायस बहरैन भर में एक गुस्से की लहर दौड़ चुकी है। लाखों बहरैनी अवाम ने शेख ईसा कासिम के दिफा की खातिर अपनी बेदारी का सबूत देते हुए कफन पहनकर मुल्क की सड़कों गली कूचों में भरपूर पुरअमन एहतजाज किया है। इस मौका पर मुजाहरीन जालिम और जाबिर आले खलीफा हुक्मरानों के खिलाफ शदीद नाराबाजी भी करते रहे। मुजाहरीन बैक जबान शेख ईसा कासिम का दमे मर्ग दिफा करने के अज़्म को भी दोहराते रहे। बहरैनी हुकूमत जून 2015 को बहरैनी का शेख ईसा कासिम की बिला जवाज शहरियत मंसूखी कर चुकी है। शेख ईसा कासिम की रिहाइश गाह के बाहर भी हजारों शहरियों ने अदराज शहर में जबरदस्त एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहरीन ने शेख ईसा कासिम की तस्वीर उठाए हुकूमत के खिलाफ शदीद नाराबाजी करते रहे। बहरैन के बास इलाकों में सिक्योरिटी फोर्सेज की जानिब से मुजाहरीन के खिलाफ आंसू गैस की शेलिंग के बाद मुश्तइल मुजाहरीन और सिक्योरिटी फोर्सेज के दरमियान झड़पें भी हुई हैं। जमीयतुल वफाक के डिप्टी सेक्रेटरी जनरल शेख हुसैन दही ने कहा कि बहरैनी हुकूमत ने बैनुल अक़वामी और इलाकाई ममालिक और इंसानी हकूक की तंजीमों की जानिब से बारहा बहरैनी अवाम पर जुल्म सितम बंद करने की अपीलों और मुतालिबात से इनकार कर चुकी है। अगर आले खलीफा हुक्मरानों की यही रविश बरकरार रही तो मुल्क बदतरीन सूरत हाल से दो चार हो जाएगा, जिसके जिम्मेदार नाआकिबत अंदेश हुक्मरान होंगे। बहरैनी उलमा ने हुकूमत को खबरदार किया है कि आयतुल्लाह शेख ईसा कासिम के खिलाफ सियासी इंतकाम पर मबनी इकदामात काबिल कबूल नहीं और अब मजीद इन इकदामात में इजाफा बहरैन को खतरनाक बहरान की दलदल में धकेल देगा, जहां से फिर निकलना मुमकिन नहीं रहेगा। शेख ईसा कासिम से अवाम की बेपनाह अकीदत के बायस एहतजाज में शिद्दत के खौफ की बिना पर अगरचा मुकदमे की समात 7 मई तक मुलतवी कर दी गई है और सिक्योरिटी फोर्सेज की जानिब से मुतअद्दिद सरगर्म कारकुनों को गिरफ्तार करने की इत्तलात भी मौसूल हुई हैं। ताहम नौजवानों की एक कसीर तादाद सिक्योरिटी फोर्सेज की जानिब से नाकाबंदी को नाकाम बनाते हुए शेख ईसा कासिम के घर के बाहर धरने में शिरकत के लिए पहुंचने में कामयाब हो गए हैं। सऊदी हुक्मरानों की मखसूस फिरका वाराना सोच के तहत इंतकामी कार्रवाइयों का इजहार इन इकदामात से किया जा सकता है कि सऊदी सूबे कतीफ के जनूबी मशरकी इलाके अवामिया में बसने वाले मकतब अहले बैत अलैहिस्सलाम के पैरोकारों पर अरसा हयात तंग कर रखा है। 11 मार्च को बख्तरबंद गाड़ियों में सवार सऊदी सिक्योरिटी फोर्सेज की एक भारी तादाद ने अल-अवामिया के इलाके में भारी मशीन गनों से इलाका मकीनों पर चढ़ाई कर दी और अंधाधुंध फायरिंग के नतीजे में एक नौजवान वलीदुल आरिस शहीद जबकि एक शदीद जख्मी हो गया। सिक्योरिटी फोर्सेज की जानिब से भारी और बेतहाशा फायरिंग के नतीजे में दर्जनों रिहायशी मकानात और कीमती गाड़ियों को भी नुकसान हुआ है। कबल अज़ साल रवां के आगाज़ पर सऊदी हुक्मरान अल-अवामिया की तारीखी महल्ले अल-मसूरा को मुनहदम करके अहले मोहल्ला को बेघर कर चुके हैं। अल-मसूरा की आबादी 2000 अफराद पर मुश्तमिल है और अल-अवामिया के बाशिंदे अपनी मदद आप के तहत अल-मसूरा में बेघर होने वाले अफराद की मदद करने की कोशिश कर रहे हैं। सऊदी हुकाम ने इस तारीखी शहरी आबादी को मुनहदम करने का आगाज़ चंद महीने पहले किया था, ताहम अवामी मज़ाहमत की वजह से काम रोक दिया गया। सऊदी हुकाम ने इंसानी हुकूक की इस पामाली का जवाब कुछ यूँ पेश किया है कि ये मोहल्ला अल-मसूरा 4000 साल पुराना था और अब ये इमारतें रहने के काबिल न थीं। इलाका के बासियों के मुताबिक हुकूमत ने न तो इसके मुतबादिल रिहाइश का बंदोबस्त किया है और न ही मकानात का सही मुआवजा अदा कर रही है, जिसकी वजह से लोगों में सख्त बेचैनी पाई जाती है। तारीखी महल्ले के मुनहदम होने से मुतासरा ख़ानदानों की मदद के लिए मशरकी सऊदी अरब के सूबे अल-कतीफ में खैराती कमेटी बनाई गई ताकि लोगों की मुश्किलात को कम किया जा सके। यमनी नेहत्ती अवाम पर सऊदी जंगी इत्तेहाद की वहशियाना बर्बरियत मुसलसल जारी है। गुज़श्ता रोज भी यमन पर सऊदी इत्तेहाद के जंगी जहाजों ने बमबारी करके 3 निहत्ते यमनी शहरियों को शहीद जबकि मुतअद्दिद अफराद को जख्मी कर दिया। सऊदी जंगी तैयारों ने सुबह सादा के अरकवा नामी इलाके पर बमबारी की है, जिसके नतीजे में 3 आम शहरी शहीद हो गए हैं। सऊदी जंगी तैयारों की वहशियाना और अंधाधुंध बमबारी के नतीजे में अब तक हजारों निहत्ते यमनी शहरी शहीद और जख्मी हो चुके हैं। दूसरी तरफ यमनी इनकलाबी फौज और अवामी रजाकार फोर्सेज ने सऊदी फिजाई हमलों का जवाब देते हुए सऊदी अरब के इलाके नजरान में वाक़ फौजी कैंपों पर हमला करके एक फौजी को हलाक कर दिया है। यमनी फौज ने सऊदी फौज के अशबके और अलकर नामी कैंपों पर रॉकेटों से हमला करके काफी माली नुकसान पहुंचाया है, जबकि यमनी सरकारी फौज ने सुबह ताज के इलाके अल-मखा में मौजूद सऊदी एहलकारों पर कातूशिया मिसाइल से हमला किया है। दूसरी जानिब सलामती कौंसिल में रूसी नुमाइंदे का कहना है कि यमन बहरान का वाहिद हल मुज़ाकरात में है। सलामती कौंसिल में रूसी नुमाइंदे ने व्लादिमीर से प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि यमन बहरान का हल जंग की बजाय सियासी तौर पर निकाला जाए।
اقوام متحدہ میں انسانی حقوق کے نمائندے اسٹیفن اوبرائن نے زور دیتے ہوئے کہا کہ یمنی عوام کو انسانی بنیادوں پر فوری امداد پہنچانے کی ضرورت ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ امدادی ساز و سامان الحدیدہ بندرگاہ کے ذریعے یمن بھیجا جائے۔ اسٹیفن اوبرائن کے مطابق یمن، صومالیہ اور نائجیریا میں 20 لاکھ سے زائد افراد کو فوری غذائی امداد کی ضرورت ہے۔ اقوام متحدہ میں بچوں کی فلاح سے متعلق ادارے یونیسیف نے ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ یمن پر آل سعود کی جارحیت کے نتیجے میں 20 ملین باشندوں کو فوری امداد کی ضرورت ہے۔ عراقی شہر موصل میں داعش کے خلاف جاری فوجی کارروائی میں کامیابیاں منطقی انجام کے قریب تر پہنچ گئیں۔ عراقی فورسز نے مغربی موصل سے باہر نکلنے کے لیے آخری شاہراہ کا کنٹرول بھی سنبھال لیا۔ عراقی فورسز کی تازہ پیش قدمی کے بعد اب داعش کے بچے کچے دہشت گردوں کا فرار بھی ناممکن ہو گیا ہے، جس سے داعش کے شدت پسند پھنس گئے ہیں، اور اب عراقی وزیر اعظم حیدر العبادی کے کچھ روز قبل کہے گئے الفاظ میں بے پناہ وزن پیدا ہو گیا ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اب ہم موصل سے دہشت گردوں کو بچ کر نکلنے نہیں دیں گے۔ سن 2014 میں عراق کے دوسرے بڑے شہر موصل پر جہادیوں نے قبضہ کر لیا تھا، تاہم عراقی افواج کی جانب سے کئی ماہ جاری رہنے والی کارروائی کے بعد 80% سے زائد علاقے کو دوبارہ آزاد کرا لیا گیا ہے۔ عراقی فورسز اس مسجد کے قریب تر پہنچ چکے ہیں جہاں داعش کا سربراہ ابو بکر البغدادی خطاب کیا کرتا تھا۔ عراقی فوج کی شروع ہونے والی حالیہ کارروائی سے شدت پسند مغرب کی جانب سے کئی اہم جگہوں کو خالی کرنے پر مجبور کر دیا گیا ہے، اور ان مقامات میں مقامی حکومت کا مرکزی دفتر اور موصل کا عجائب گھر بھی شامل ہے۔ ہفتہ وار چھٹیوں کے دنوں میں شدید لڑائی جاری رہی۔ گزشتہ سال عراقی فوج کے 9ویں ڈویژن نے موصل سے باہر جانے والے آخری راستے کو منقطع کر دیا ہے، جس کے بعد اب موصل میں جنگجوؤں میں سے جو کوئی بھی بچا ہے وہ مارا جائے گا، کیونکہ وہ پھنس گئے ہیں۔ عراق کی انسداد دہشت گردی سروس کے سٹاف میجر جنرل کا کہنا ہے کہ اب حکومتی افواج کا مغربی موصل کے 1/3 سے زیادہ حصے پر کنٹرول ہے۔ عراقی فورسز کا کہنا ہے کہ اب وہ شہر قدیم کے باب الطوب کے علاقے میں داخل ہو چکے ہیں، جہاں تنگ گلیوں کے باعث لڑائی میں دشواری پیش آ سکتی ہے، کیونکہ وہاں سے گاڑیاں نہیں گزر سکتی۔ چند روز قبل عراقی افواج کا کہنا تھا کہ موصل کے نزدیک بدوش جیل میں ایک اجتماعی قبر دریافت ہوئی ہے، جس میں 500 لوگوں کے باقیات ملے ہیں۔ عوامی رضاکار فورسز کا کہنا ہے کہ یہ باقیات ان شہریوں کے ہیں جنہیں قیدی بنا کر نام نہاد تنظیم دولت اسلامیہ نے شہید کیا تھا۔ دہشت گردوں کے لیے شام میں برطانوی اسلحے سے بھرے 2 ٹرک پکڑے گئے۔ شامی افواج کی مسلسل پیش قدمی سے خوفزدہ ہو کر دہشت گرد گروہ ہومس میں اپنا آخری علاقہ بھی چھوڑنے پر رضامند ہو گیا۔ شامی فوج نے دہشت گردوں کو برطانوی اسلحہ کی فراہمی کی ایک اور کوشش ناکام بنا دی۔ روسی روزنامہ الاتحاد نے برطانوی اسلحے سے بھرے دہشت گردوں کے لیے جانے والے 2 ٹرکوں کی تصاویر بھی شائع کی۔ شامی ذرائع کے مطابق ایک ٹرک برطانوی اسلحہ لے کر صبح درعا جا رہا تھا، راستے میں سیکیورٹی فورسز نے پکڑ لیا، جبکہ دوسرا ٹرک القصوہ نامی علاقے میں جاتے ہوئے پکڑا گیا۔ قبضے میں لیے گئے ان 2 ٹرکوں سے برطانوی ساخت کے میزائل، مشین گنیں، مارٹر گولے اور مختلف قسم کا اسلحہ برآمد کر لیا گیا ہے۔ یہ کارروائی اس بات کا ثبوت ہے کہ دہشت گردوں کے پشت پناہ اور سرپرست ابھی بھی انہیں اسلحہ فراہم کرنے کی کوششوں میں بدستور مصروف ہیں، اور یہی لوگ شام کا امن تباہ کرنے اور اسے خانہ جنگی میں دھکیلنے کے ذمہ دار ہیں۔ دوسری جانب شامی حکام کا کہنا ہے کہ دہشت گرد گروہ ہومس میں اپنا آخری علاقہ بھی چھوڑنے پر رضامند ہو گئے ہیں۔ ہومس کے گورنر طلال برازی کا کہنا ہے کہ الوار کو خالی کرانے مقامی قائدین کے ساتھ طے پانے والے موجودہ معاہدے کا حصہ تھا، اور اس میں 6 سے 8 ہفتوں کا وقت لگ سکتا ہے۔ الوار کے علاقے میں بسنے والے افراد کی تعداد ایک اندازے کے مطابق 75,000 کے قریب ہے، اور یہ علاقہ 2013 کے بعد سے حکومتی فورسز کے محاصرے میں ہے۔ الوار مغربی علاقہ ہے اور یہ باغیوں کے زیر قبضہ ہونے والے یکے بعد دیگرے 2 بم دھماکوں میں شہید ہونے والا آخری ضلع ہے۔ شامی دارالحکومت دمشق میں گزشتہ دھماکے میں ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 744 تک پہنچ گئی، جبکہ 1000 سے زائد افراد زخمی ہوئے۔ شامی وزیر داخلہ محمد شار نے بتایا کہ دہشت گردوں نے عرب ممالک سے آنے والے زائرین کو نشانہ بنایا، جن میں زیادہ تعداد عراقی شہریوں کی تھی۔ شام میں واقع تاریخی مزارات القاعدہ اور داعش سے تعلق رکھنے والے شدت پسندوں کے حملوں کا نشانہ رہے ہیں، اور باب الصغیر میں ہونے والے دھماکے بھی اسی سلسلے کی کڑی ہیں۔ خیال رہے کہ دمشق کے جنوبی حصے میں نواسی رسول سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کا مزار زائرین کے لیے ایک اہم مقام ہے، اور گزشتہ 6 سالوں کے دوران اس مزار کو متعدد مرتبہ دھماکوں کا نشانہ
نشانہ بنایا جا چکا ہے۔ باب الصغیر کے علاقے میں اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعدد مقدس مزار موجود ہیں، جس کی وجہ سے یہاں دنیا بھر سے زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری رہتا ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شام میں ہونے والے حالیہ دھماکے کے اقوام متحدہ کی سالسی میں ہونے والے شام امن مذاکرات کو سبوتاش کرنے کی سازش ہے، جس کا اگلا دور 23 مارچ سے شروع ہونا ہے۔ اسلام آباد میں ایشیائی پارلیمانی اسمبلی کا اجلاس جاری، 23 سے زائد ممالک کے نمائندوں پر مشتمل 70 مندوبین شریک۔ ایشیائی پارلیمنٹ اور ایشیائی پارلیمانی اسمبلی کے قیام پر خصوصی کمیٹی اور سیاسی امور پر قائمہ کمیٹی کے 3 روزہ اجلاس اسلام آباد میں جاری ہیں، جو 17 مارچ تک جاری رہیں گے۔ پاکستانی سینٹ کے چیئرمین رضا ربانی اور اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے مشترکہ طور پر اجلاس کا افتتاح کیا۔ اس اجلاس میں 23 ایشیائی ممالک کے پارلیمنٹ کے ارکان مقررین سمیت 70 سے زائد مندوبین اجلاس میں شرکت کر رہے ہیں، جبکہ ششی تھرور، میناکشی سمیت بھارتی ارکان پارلیمنٹ بھی موجود ہیں۔ Looking forward to is that at least we will make a positive beginning. At least we would have started to think on those lines, and we would be moving towards narrowing our differences so that the sun would rightly rise from Asia and show the light to the world as it has always done. In conclusion, I wish the 2 committees the best of luck in the 2 days ahead, and I'm sure that given the atmosphere of congeniality that has always prevailed during the meetings of the APA, we would be able to move forward. ایشیائی پارلیمانی اسمبلی کے ڈپٹی سیکرٹری جنرل ڈاکٹر علی خرم نے ایشینز پارلیمنٹری اسمبلی کے ارکان کو خوش آمدید کہا، جبکہ شامی پارلیمنٹ پیپلز اسمبلی کے اسپیکر ڈاکٹر ہدیہ عباس نے کہا وتنتشر الفوضى ويضرب التطرف والإرهاب في أكثر من مكان من قارتنا، الأمر الذي يتطلب منا دعم الجهود المقدرة التي بذلتها جمعيتنا خلال السنوات الماضية في سبيل تطوير التعاون بين الدول الآسيوية وشعوبها وتقوية أواصر الصداقة البرلمانية۔ ایشین پارلیمنٹری اسمبلی کا قیام 2006 کو ایسوسی ایشن آف ایشین پارلیمنٹ فار پیس کے 7ویں اجلاس میں عمل میں آیا۔ ایشین پارلیمنٹری اسمبلی 2007 سے 41 ارکان پارلیمنٹ اور 17 مبصر پر مشتمل تھی۔ ہر رکن کے لیے اس اسمبلی میں ملکی آبادی کی تعداد کی بنیاد پر اسمبلی میں نشستوں کی مخصوص تعداد مقرر ہے۔ اسمبلی کی کل نشستوں کی تعداد اور ووٹوں کی تعداد فی الحال 206 ہے۔ ایشین پارلیمنٹری اسمبلی کے چارٹر اور تہران اعلامیہ میں ایشیائی ممالک کے درمیان تعاون کا فریم ورک دیا گیا ہے۔ بنگلہ دیش کے دارالحکومت ڈھاکہ میں ستمبر 1999 میں جب ایشیائی ارکان پارلیمنٹ کے ایک گروپ نے ایشیا میں امن اور انسانی حقوق کے فروغ کے لیے ہاتھ ملانے کا فیصلہ کیا تو اس گروپ کا نام ایسوسی ایشن آف ایشین پارلیمنٹ فار پیس رکھا گیا، جو کہ 2006 کے اجلاس میں ایشین پارلیمنٹری اسمبلی میں بدل گئی۔ اس کے موجودہ سیکرٹری جنرل محمد رضا ماجدی کا تعلق ایران سے ہے۔ 19 سال بعد پاکستان میں مردم شماری کے پہلے مرحلے کا آغاز کر دیا گیا۔ ملک کے 63 اضلاع پہلے مرحلے میں، پنجاب اور سندھ کے 21 اضلاع میں دوسرے نمبر پر مردم شماری کی جائے گی۔ عوام کو حاصل بنیادی سہولتوں کی فراہمی کا دار و مدار آبادی کے درست اعداد و شمار پر ہوتا ہے۔ مردم شماری صرف سروں کی گنتی کا نام نہیں، بلکہ مردم شماری وہ پیمانہ ہے کہ ملک کی ضروریات کیا ہیں، ملک کو کن کن مسائل کا سامنا ہے، اور ملک کی آبادی میں کمی یا اضافہ کی کمیت و کیفیت کیا ہیں۔ ملک کی اکثریتی آبادی کا تعلق کس نسل یا زبان سے ہے، کتنے فیصد طبقہ تعلیم یافتہ ہے اور کتنا نہیں۔ مردم شماری کے ذریعے محققین اور تجزیہ نگار معاشرے میں مختلف امور پر معاشی اور معاشرتی تبدیلیوں کے رجحان کی نشاندہی کرتے ہیں اور مسائل کا حل پیش کرتے ہیں۔ آئین پاکستان میں ہر 10 سال بعد مردم شماری کے عمل کو ضروری قرار دیا گیا ہے، لیکن انتہائی افسوسناک بات یہ ہے کہ پاکستان کے مرز وجود میں آنے سے لے کر اب تک صرف 5 بار ہی مردم شماری کی جا سکی ہے، اور اب 19 برس بعد
मरदम शुमारी की तैयारी की जा रही है। इस मरतबा होने वाली मरदम शुमारी में पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा ट्रांसजेंडर अफराद को एक अलग दर्जे में शुमार किया जाएगा। चीफ कमिश्नर शुमारियात आसिफ बाजवा के मुताबिक बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को मरदम शुमारी के अमल में शामिल नहीं किया गया, ताहम 6 माह से कम अरसे से बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को सर्वे में शामिल किया जाएगा। मरदम शुमारी के शेड्यूल के मुताबिक पहला मरला आज 15 मार्च से 15 अप्रैल जबकि दूसरा मरला 25 अप्रैल तक 25 मई तक जारी रहेगा। इन मरलों के अख्ताम पर 2 माह के बाद हतमी नतायज जारी कर दिए जाएंगे। इस मरतबा मरदम शुमारी में ज़बान को भी अहमियत दी जा रही है। ताहम मुल्क में राय 70 में से सिर्फ 9 ज़बानों को सर्वे फार्म का हिस्सा बनाया गया है, क्योंकि मरदम शुमारी की बुनियाद पर वसाइल की तरक्की की तकसीम होती है। माहिरीन का कहना है कि हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि मरदम शुमारी की असासियत और संगीनी को समझे और मरदम शुमारी को आइंदा आइन में दर्ज मुद्दत के मुताबिक कराए, क्योंकि मरदम शुमारी की बुनियाद पर वसाइल की तकसीम होती है और अवामी ज़रूरियात के मुताबिक मनसूबों के लिए वसाइल मुख्तस किए जाते हैं। ये बिल्कुल वाज़ेह है कि कोई भी मुल्क अपनी आबादी के दुरुस्त आदाद शुमार को जाने बगैर तरक्की नहीं कर सकता। रियासती इंतखाबात में पीजेपी की कामयाबी, मुस्तकबिल में किसी नए वजीर आजम के मुंतखब होने की उम्मीद कम हो गई। भारत में मुकीम मुसलमानों के साथ अकलियतों और छोटी जात के हिंदू भी मोदी माइंडसेट से आजिज। भारत की 5 रियासतों में कराए जाने वाले इंतखाबात में नरेंद्र मोदी की भारतीय जनता पार्टी को वाज़ेह कामयाबियां हासिल हुई। भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी की जमात आबादी के लिहाज से मुल्क की सबसे बड़ी रियासत उत्तर प्रदेश के इंतखाबात में कामयाब हो गई है। इन इंतखाबात को मोदी की कारकर्दगी पर अवामी रेफरेंडम का नाम दिया जा रहा है। बीजेपी के सदर उमर शाह ने इसे एक तारीखी कामयाबी करार दिया। उनके बकौल ये नतीजा भारतीय सियासत को एक नया रुख देगा। इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट के मुताबिक उत्तर प्रदेश की 403 नशिस्तों में से बीजेपी को 311 पर कामयाबी मिली है। माहिरीन का कहना है कि इस कदर भरपूर अवामी पजीराई के बाद 2019 के इंतखाबात में वजीर आजम नरेंद्र मोदी के जीत के इम्कानात कभी दिखाई दे रहे हैं। सियासी तजिया नगारों के मुताबिक पहले भी हिंदुस्तान की अक्सरियत ने मुसलमानों के कातल और हिंदू इंतखा पसंद तंजीम RSS के तरबियत याफ्ता नरेंद्र मोदी को भारत का वजीर आजम मुंतखब किया और आइंदा के लिए भी मोदी माइंड सेट की हमायत कर दी है। भारत खुद को सेकुलर मुल्क कहता है, लेकिन मुल्क की सबसे बड़ी रियासत उत्तर प्रदेश के इंतखाबात में एक भी मुसलमान को बतौर नुमाइंदा मुंतखब नहीं किया गया था। सियासी जमातें रवायती तौर पर उम्मीदवारों की नामजदगी और वोटों के असूल के लिए मजहब और जात पात को हमेशा बुनियादी मेयार के तौर पर इस्तेमाल करती हैं। माहिरीन का कहना है कि मुसलमानों का इस्तेसाल करना भारतीय सियासतदानों की हमेशा से अवलीन तरजीह रहा है। मुल्क में मुसलमानों की आबादी 18 करोड़ है, लेकिन इस वक्त पार्लियामेंट में मुसलमानों की नुमाइंदगी न होने के बराबर है। भारत पर न सिर्फ मुसलमानों के हकूक पर जाबराना तसल्लुत है, बल्कि दूसरी अकलियतों के साथ साथ छोटी जात वाले हिंदू भी ज्यादतियों, मजालम और नफरतों का शिकार हैं। दफाई मुबसरीन के मुताबिक जब तक हर फर्द खुद अपने वजूद की कीमत को पहचानते हुए जालिम के सामने डट नहीं जाता, गुलामी इसके मुकद्दर में तहरीर रहेगी। तुर्की की जर्मनी और यूरोपीय यूनियन के रुकन मुल्क हॉलैंड के दरमियान सियासी और सफारती कशीदगी में इजाफा। डच और इस्तांबुल में जर्मनी और हॉलैंड के खिलाफ मुजाहरे। तुर्की में उठने वाली नाकाम फौजी बगावत को हुकूमत की जानिब से कुचल तो दिया गया, लेकिन ताहाल फौजी निजाम से बेहतर निजाम हुकूमत की कोई वाज़ेह सूरत नजर नहीं आ रही। बगावत के खात्मे के नाम पर कत्ले आम और हजारों अफराद की मुलाजमतों से बरतरफी का सिलसिला ताहाल जारी है। बगावत के सरकोबी के बाद तुर्की में अप्रैल के महीने में आईनी रेफरेंडम करवाया जा रहा है, जिसमें तुर्क वोटरों से मुल्क में सदारती निजाम जमहूरियत मुतारिफ करवाने के बारे में राय ली जाएगी। जमहूरी निजाम राइज करने के लिए तुर्की को इंतखाबी मुहिम में यूरोपीय यूनियन के अहम ममालिक की तनकीद का सामना है, जिसके नतीजे में जर्मनी में तुर्क वजीर खारजा को अपने खिताब की इजाजत नहीं दी गई और इसी तरह हॉलैंड में भी तुर्क वजीर खारजा के तैयारे को लैंडिंग से रोक दिया गया। तुर्की की वजीर फातिमा बतूल सायान को भी हिमायती मुहिम से खिताब से रोककर वापस भेज दिया गया, जिसके बाद डिच शहर रोटेरियम में तुर्क हुकूमत की हिमायतियों ने एहतजाजी मुजाहरे शुरू कर दिए। इस्तांबुल में हॉलैंड एम्बेसी के सामने भी मुजाहरे किए गए और एम्बेसी पर लगे हॉलैंड के परचम को उतार दिया गया और इसकी जगह तुर्की परचम को लगाया गया और तुर्क वजारत खारजा ने इस मामले पर वजाहत के लिए हॉलैंड के नायब सफीर को भी तलब कर लिया।
ماہرین کا کہنا ہے کہ جرمنی اور ہالینڈ کی ترکی سے کشیدگی کی وجہ ترک صدر کا جرمنی میں قائم نظام کو نازی دور سے مماثلت دینا اور ترکی کا جرمن صحافی کو بے وجہ حراست میں رکھنا ہے۔ جرمنی حکومت کے بارہا مطالبے کے باوجود ترکی نے جرمن صحافی کو رہا کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ جنوبی کوریا کی جانب سے امریکی دفاعی میزائل سسٹم کی تنصیب کے فیصلے کے بعد چین اور جنوبی کوریا کے درمیان سخت کشیدگی اور تجارتی تعلقات میں بھی سخت تناؤ آ گیا۔ چین نے جنوبی کوریا کے لیے سیاحتی دورہ جات پر پابندی عائد کر دی۔ چین نے جنوبی کوریا کے فضائی ایئر لائن اور بحری تجارتی کشتیوں کو چینی سمندر سے دور رہنے کی ہدایت کی ہے، جبکہ جنوبی کوریا کے لیے سیاحتی دوروں کے انتظامات اور منصوبہ بندی پر تا حکم ثانی پابندی عائد کر دی ہے۔ چینی محکمہ ٹورزم کی جانب سے تحریری حکم میں چین سے جنوبی کوریا کے لیے سیاحتی دورہ جات کی منتظم تمام کمپنیوں کو ہدایات جاری کی جا چکی ہیں کہ وہ 15 مارچ کے بعد جنوبی کوریا کے حوالے سے منظم سیاحتی دوروں کو منسوخ کر دیں۔ اس حکم نامے پر عمل نہ کرنے والی کمپنیوں کو نہ صرف بھاری جرمانے عائد کیے جائیں گے بلکہ ان کے لائسنس منسوخ بھی کر دیے جائیں گے۔ جنوبی کوریا میں امریکن ڈیفنس سسٹم تھاد کی تنصیب کا فیصلہ ہی ان دونوں ممالک کے درمیان سخت کشیدگی کا باعث بنا ہے، کیونکہ چین جنوبی کوریا میں امریکی میزائل ڈیفنس سسٹم کی تنصیب کو اپنی سیکیورٹی کے لیے سخت خطرہ تصور کرتا ہے۔ چین کو خدشہ ہے کہ جنوبی کوریا میں امریکی ڈیفنس سسٹم کی تنصیب امریکہ کو چین کے خلاف جاسوسی کرنے کا اڈا بن سکتا ہے۔ چینی احتجاج کے باوجود جنوبی کوریا کی جانب سے امریکی میزائل ڈیفنس سسٹم کی تنصیب پر بضد رہنے کے فیصلے کے بعد چین نے جنوبی کوریا پر معاشی دباؤ بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ They know that this is going to be an area where South Korea feels a lot of pain, is heavily reliant on China, and so by targeting that part of the South Korean economy, they know that they can put pressure on politicians over there to maybe change their mind over what they do in terms of strategy around the THAAD missile system. چین کی جانب سے ٹورزم کے حوالے سے عائد کردہ پابندیوں کے باعث جنوبی کوریا کی معیشت سخت دباؤ میں آ چکی ہے، کیونکہ جنوبی کوریا کی معیشت کا سب سے زیادہ انحصار سیاحت کے شعبے سے آمدن پر ہے، اور جنوبی کوریا میں سیاحت کی غرض سے جانے والوں میں 50% چینی عوام ہے۔ ایک طرف شمالی کوریا کی جانب سے امریکی دھمکیوں کے باوجود مسلسل میزائل تجربات جاری ہیں جس نے جنوبی کوریا کی خود مختاری کو خطرات لاحق کر رکھے ہیں، تو دوسری جانب سے چین کی طرف سے عائد کردہ بعض پابندیوں نے اس کی معیشت کی رہی صحیح کسر بھی پوری کر دی ہے۔ برطانوی پارلیمنٹ نے برطانیہ کے یورپی یونین سے علیحدگی کے بل کی منظوری دے دی۔ اسکاٹ لینڈ نے اس فیصلے کو نہ مانتے ہوئے دوبارہ خود مختار ریفرینڈم کا مطالبہ کر دیا۔ برطانوی پارلیمان نے بریگزٹ بل کی منظوری دے دی ہے، جس کے باعث اب برطانیہ کا یورپی یونین سے علیحدگی کا مرحلہ شروع ہوگا۔ گزشتہ سال جون میں برطانیہ نے یورپی یونین میں رہنے یا اس سے الگ ہو جانے کے بارے میں تاریخی ریفرینڈم کروایا تھا، جس کے نتیجے میں 52% عوام نے یورپی یونین سے الگ ہو جانے جبکہ 48% نے یونین کا حصہ رہنے کے حق میں ووٹ دیے۔ برطانوی وزیر اعظم ٹریزا مے اس ماہ کے آخر تک یورپی یونین کو پارلیمان کے ارادے سے آگاہ کر دیں گی۔ دوسری جانب اسکاٹ لینڈ نے برطانیہ کے اس فیصلے کو منظور کرنے سے انکار کر دیا اور وہاں خود مختار ریفرینڈم کروانا چاہتے ہیں۔ I will now take the steps necessary to make sure that Scotland will have a choice at the end of this process. A choice of whether to follow the UK to a hard Brexit or to become an independent country, able to secure a real partnership of equals with the rest of the UK and our own relationship with Europe. So I can confirm today that next week I will seek the authority of the Scottish Parliament to agree with the UK Government the details of a Section 30 order, the procedure that will enable the Scottish Parliament to legislate for an independence referendum. Uncertainty and division, creating huge uncertainty. And this is at a time when the evidence is that the Scottish people, majority of the Scottish people, do not want a second independence referendum. So instead of playing politics with the future of our country, the Scottish Government should focus on delivering good government and public services for the people of Scotland. Politics is not a game. برطانوی پارلیمنٹ کے کئی ارکان برطانیہ کے یورپی یونین میں شامل رہنے کے حامی ہیں اور ان ارکان کی کوشش ہے کہ حکومت کو اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرنے کے لیے مجبور کر دیا جائے۔ یورپی یونین چھوڑنے کے عوامی فیصلے کے بعد کئی برطانوی شہروں میں غیر ملکیوں سے نفرت کے واقعات میں غیر معمولی اضافہ دیکھا گیا ہے اور بعض لوگوں کو ہراساں بھی کیا گیا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس فیصلے سے ایشیائی یا افریقائی باشندوں کے مقابلے میں یورپ کے سفید فام باشندوں کو یہ نسلی امتیاز زیادہ برداشت کرنا پڑا ہے۔ یورپی یونین چھوڑنے کے فیصلے سے ملکی معیشت پر بھی برا اثر پڑے گا۔
बुलेटिन के इख्तिताम पर एक बार फिर जायजा लेते चलेंगे आज की अहम हेडलाइंस का। शेख ईसा कासिम के साथ बहरीनी अवाम के गैर मुतज़्ज़ल अकीदत की बिना पर एहतजाज ने आले खलीफा की नींदें हराम कर दी। शेख ईसा कासिम के मुकदमे की समाअत 7 फरवरी तक मुलतवी। सऊदी हुकूमत की फिरकावाराना इंतकामी कार्रवाइयां। सऊदी सिक्योरिटी फोर्स का अवामिया के मकीनों पर धावा, 1 जवान शहीद और 1 को शदीद जख्मी कर दिया। एशियाई ममालिक की पार्लिमानी असम्बली का पाकिस्तान में इजलास जारी, भारतीय वफ्द भी शरीक। बरतानवी पार्लियामान ने ब्रेक्जिट बिल की मंजूरी दे दी, स्कॉटलैंड ने फैसले को मुस्तरद कर दिया। आज के बुलेटिन में बस इतना ही। मजीद खबरों और तफसीलात के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.loloatv.urdu.com। आप हमें सब्सक्राइब भी कर सकते हैं यूट्यूब और ट्विटर पर लोलोआ टीवी उर्दू पर। हफ्ते को हाजिर होंगे नई खबरों और तफसीलात के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।